बुलेटिन में अवां खे वली कार चऊं था सबका वरी अवां खे वठी हलंदासीं सईद गनी हिन वक़्तु प्रेस कॉन्फ्रेंस करे रहियो आहे। देखिए, ये जितने वाक़यात हैं ये जराइम है, ये क्राइम है, और जाहिर है कि क्राइम को आप उससे पहले नहीं रोक सकते अगर ये हो ही ना। बदकिस्मती की बात है, हमारे ये 2-3 वाक़यात ऐसे हो गए, लेकिन ये वाक़यात होने के बाद अगर हुकूमत ने कोई कार्रवाई ना की हो तो फिर आप हुकूमत को मुरे इल्ज़ाम ठहरा सकते हैं। नाज़िम जोको मर्डर केस में हमारा MPA जो है वो खुद जेल के अंदर है, एक MLA हमारा मफरूर है, उसके अंदर चालान में उसका नाम है, दहशतगर्दी की अदालत में वो केस चला गया है। हुकूमत सिंध ने इसके अंदर बिल्कुल मुदाखलत नहीं की और इसको कानून के मुताबिक जो है वो हैंडल किया है। तो अगर हुकूमत अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रही है तो मैं समझता हूँ कि इतना ही हुकूमत कर सकती है, बाकी मुकदमा अदालतों में है और अदालतें इस पर फैसला करेंगी। और पुलिस की जातियाँ महकमा दाखिला का मुस्तकिल वजीर सिंध हुकूमत क्यों नहीं रखती? कोई एक भी काबिल MPA नहीं है आपके दरमियान जिसको वज़ीर आला सिंध जो है, चले खजाना तो नहीं दे रहे क्योंकि वो काम की चीज़ है, लेकिन कम से कम दाखिला का महकमा तो दे दें। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि देंगे मशवरा वज़ीर आला? एक तो मैं आपसे गुजारिश करूँ कि 18th अमेंडमेंट के बाद असम्बली की जो टोटल तादाद होती है मेंबर्स की, उसकी 11% से ज़्यादा जो है वो वजीर नहीं बन सकते। 18 मेंबर बनते हैं कैबिनेट के, 19वां मेंबर कोई आ नहीं सकता। और जो डिपार्टमेंट है उनकी तादाद वैसे ही बहुत ज़्यादा है, तो आप अक्सर देखेंगे कि जो हमारे मिनिस्टर्स भी हैं उनके पास एक से ज़्यादा महकमे होते हैं। तो अगर चीफ मिनिस्टर के पास भी एक से ज़्यादा महकमे हैं तो ये इसमें कोई ऐसी अनोखी बात नहीं है, तारीख में पहली मरतबा नहीं हुआ है। आज भी वज़ीर आज़म के पास भी बहुत सारे महकमे होंगे और जो दीगर सूबों के वज़ीर आला उनके पास भी दीगर महकमे होते हैं, तो ये कोई ऐसी अनोखी बात नहीं है। और ना ही चीफ मिनिस्टर ने या होम मिनिस्टर ने खुद जाके किसी कातिल को पकड़ना होता है या जाके स्ट्रीट क्राइम को रोकना होता है, वो महकमे की जिम्मेदारी होती है और महकमे की सिर्फ निगरानी करना ये वजीर की जिम्मेदारी है। और वो मैं समझता हूँ कि ठीक कर रहे हैं, लेकिन एक वक्त आता है क्राइम बढ़ते हैं और ज़ाहिर है कि कोशिश हम कर रहे हैं कि जो क्राइम में इजाफा हो उसको कमी ला सकें। आज आपने इजलास कॉल किया है और लेजिस्लेशन करने जा रहे हैं, क्या समझते हैं कि आप इजीली वो लेजिस्लेशन कर लेंगे और पोजीशन की तरफ से आपको वो नहीं कोई नहीं? कौन सी लेजिस्लेशन की बात आप कर रहे हैं? जो आप बिल जो लोकल गवर्नमेंट के हवाले से क्या? देखिए, लोकल गवर्नमेंट में जो फर्दर डेवलपमेंट हुई है वो ये है, एक तो जमात इस्लामी के साथ हमारा एक मुज़ाकरात हुए, फिर अंडरस्टैंडिंग हुई, PSP के साथ एक अंडरस्टैंडिंग हुई और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आ गया है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आने से पहले ही हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी कर चुके थे जो सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कही हैं। कुछ चीज़ें अगर रह गई हैं उसको हम देख रहे हैं और अभी ये इजलास चल रहा है, अभी आज एक दिन का इजलास नहीं है, इसी दौरान कैबिनेट की मीटिंग भी होनी है और जो तरामीम असेंबली में आती है उसको पहले कैबिनेट से मंजूर कराना पड़ता है। तो इजलास ख़त्म होने से पहले इंशाअल्लाह ताला हमारी कोशिश होगी कि काबीना से मंजूर करा के तरामीम जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में करनी है, जो दरकार है, वो हम करेंगे। और फिर उसमें ज़ाहिर है कि जब असेंबली के अंदर बात होगी, मैं तो पहले दिन से कहता था कि असेंबली फोरम है जिस पर बात की जा सकती है, जिस पर तरामीम जो है वो तजावीज़ की जा सकती है, वो आएगा तो अपोजिशन से भी ज़रूर बात करेंगे, उनसे भी मशावरत कर लेंगे। फराज सईद साहब की जो परफॉर्मेंस है वो पूरे पाकिस्तान में सबसे बेस्ट नंबर 1, इससे आप मुत्तफिक हैं? होना चाहिए। बात ये है कि मुझे ये नहीं पता कि पैमाना क्या है कारकर्दगी को जांचने का। शेख रशीद को भी शायद उन्होंने 9 नंबरी करार दिया उसके अंदर, लेकिन कुछ ऐसा पहले तक तो ये पता था कि उसको शायद काबीना से भी निकाल रहे हैं, उसे वजारत वापस ले रहे हैं। फिर आजकल मुल्क में पिछले कई दिनों से दहशतगर्दी के वाक़यात भी हो रहे हैं। अब अगर वज़ीर दाखिला कामयाब वज़ीरों की लिस्ट में आ जाता है, बावजूद इसके कि दहशतगर्दी के वाक़यात भी हो रहे हैं और वजारत भी तब्दील होते होते रह गई थी। वज़ीर ख़ारजा चीन का कामयाब दौरा करके आ गए हैं, लेकिन कहीं बेचारे फहरिस्त में उनका जिक्र नहीं है। दिफा हमारा बहुत मजबूत है, लेकिन वज़ीर दिफा का जिक्र जो है कहीं नहीं है। तो मुझे समझ नहीं आती कि ये जो पैमाना है वज़ीरों को नंबर 1 और नंबर 2 करार देने का, ये कोई उनकी वजारती काबिलियत है, अपनी ज़ाती काबिलियत है। तो अब ये फैसला बहरहाल आप खुद करें। मैं तो कल एक TV प्रोग्राम देख रहा था, उसमें किसी से पूछ रहे थे उनके साहब कि भाई इसमें क्यों बनाया गया, तो उसने कहा पता नहीं, मुझे पता नहीं क्यों बनाया गया। तो ये मेरा ख्याल है मुकाबला 2-3 वज़ीरों में ही था, जिसमें सबको पता था कि पहले नंबर में मुराद सही नहीं आना है। तो काजी साहब कहने पहले, अरे अगला वाला काजी
سیاست میں آگے بڑھنے کے لیے قدم پیچھے بھی ہونا پڑتا ہے، اور آپ نے بھی ہماری تدبیر کی بات کی، تو کیا کوئی ایسا موقع ہے یا کوئی ایسی، کیونکہ آپ کے وزیر بھی کہہ چکے ہیں اس میں کئی چیزیں ہم چھوڑنے کو بھی تیار ہیں اگر کوئی کنسنسس ہوتی ہے نازک لنچ کا، تو اس بارے میں کیا اسٹانس ہے؟ اور اصل میں پروٹیسٹ جو اسٹڈی کر رہی ہے وہ آپ الیکٹڈ کے خلاف کر رہے ہیں یا سلیکٹڈ کس کے خلاف؟ دیکھیں، ایک تو جو مجھے پتا ہے جو ناصر حسین شاہ صاحب نے کہا، انہوں نے کہا کہ اگر 18ویں ترمیم کے مطلب جو اس میں مزید ترمیم عائد پہ کر کے صوبوں کو مزید اختیارات دیے جا سکتے ہیں تو اس کے لیے تیار ہیں۔ یہ کبھی نہیں کہا کہ جو اختیارات صوبوں کو ملے ہوئے ہیں اس میں کوئی کمی کرنے پر تیار ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ صرف یہ کسی ایک صوبے کی ایک پارٹی کی بات ہے۔ اس وقت کوئی بھی صوبائی اسمبلی کسی صورت میں یہ برداشت نہیں کرے گی کہ جو اختیارات صوبوں کو 18 امینڈمنٹ کے بعد ملے ہیں وہ کسی طرح سے واپس اسے چھین لیے جائیں، وہ ریورس اس کا ہو نہیں سکتا ہے، مزید اضافے کی بات ہو سکتی ہے۔ دوسری جو بات آپ نے کہی، دیکھیں اس ملک میں اگر کوئی حکومت مسلط کر دی گئی ہے تو سیاسی جماعتیں یہ کوشش کرتی ہیں کہ عوام کی حق حاکمیت بحال ہو، اور پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہ جدوجہد کی ہے کہ انتخابات کے اندر، حکومت سازی کے اندر، سیاسی جماعتوں کے اندر کسی قسم کی بیرونی مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ تو جو بھی جدوجہد ہم کرتے ہیں وہ اپنے انتخابی نظام کے اندر، پارلیمنٹ کے اندر سیاسی جماعتوں میں مداخلت کے خلاف کرتے ہیں۔ تو آپ اس کو جس طرح سمجھ لیں یہ جمہوریت عوام کی حق حاکمیت کی بحالی کے لیے جدوجہد ہے، اس کے مقصد یہ بتا دیں سعید بھائی، جو صوبائی وزراء کی جو کمیٹی ہے جو بلدیاتی بل پر کام کر رہی ہے، اطلاعات یہ ہیں کہ KDA، LDA، MDA اور جتنے بھی اتھارٹیز ہیں وہ بلدیاتی اداروں کے مطلب وہ نہیں دیے جا رہے ہیں، وہ حکومت خود اپنے پاس ہی رکھ رہا ہے۔ تو آپ نہیں سمجھتے ایک اور پنڈورا باکس کھولنے آپ لوگ جا رہے ہیں، پھر دھرنے، پھر مظاہرے، پھر احتجاج، یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا؟ بھائی سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے، ہم اس فیصلے کو دیکھ کر اس فیصلے کی روشنی میں سب کچھ کریں گے۔ آپ کے پاس اطلاعات اکثر غلط آ جاتی ہیں، اس لیے بات یہ ہے کہ جب ڈسکشن ہو رہا ہوتا ہے نا تو کوئی کہہ رہا ہوتا ہے اکرم بہت اچھا آدمی ہے، دوسرا کہہ رہا ہوتا ہے اچھا آدمی نہیں ہے۔ اب آپ جو رہے اس میں سے لے لیں، جس نے کہا اچھا وہ لے لیں، جس نے کہا اچھا نہیں ہے وہ لے لیں، تو دونوں باتیں ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بتائیں کہ جس طرح عمران خان صاحب نے تو آج کی باری آپ نے لے لیا، وزیروں کو انعامات دینے کا، کیا ایسی کوئی سینٹرل گورنمنٹ کے اندر بھی کوئی ایسا سوچ ہے کہ جو کارکردگی بلاول صاحب نے پہلے کہا تھا 1 سال پہلے، کارکردگی کا جائزہ لے کے ہم ان کو اپریشیٹ کریں گے، کیا آپ لوگ کے پاس کوئی ایسا ہے؟ دیکھیں پارٹیز جو ہے وہ یہ ایک ایکسرسائز کرتی رہتی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب اکثر یہ کرتے ہیں، وزراء سے ملتے ہیں، ان کی کارکردگی پوچھتے ہیں، اور اس پہ ظاہر ہے کہ رد و بدل بھی کرتے ہیں، جو ان کا اختیار ہے وہ کرتے ہیں۔ لیکن یہ جو تماشا عمران خان نے لگایا تھا، جو کارکردگی کا پیمانہ ان کا ہے، بدقسمتی سے ہمارا نہیں ہے، سوری خوش قسمتی سے ہمارا نہیں۔ UAE سے ایک عربک ٹی وی چینل سے نیوز پیپر کا ہے جو انگلش سب ٹائٹل کے ساتھ ہے، اس پہ یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان سے پانی کا جو معاہدہ ہوا ہے جو 3,000 بندی لائن دے کے لے جائیں گے، تو کیا فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہے، سینٹرل گورنمنٹ کے پاس اس حوالے سے کوئی انفارمیشن ہے؟ نہیں، یہ مجھے کسی نے واٹس ایپ پہ کوئی خبر شیئر کی تھی کہ یہاں سے کوئی پانی ایک سیکنڈ عربین سی کے تھرو کسی اور ملک میں جائے گا، جہاں پہ بھی کہ ابھی ہمارے پاس اویلیبلٹی پانی کی اپنے پاس ہی نہیں ہے، ہم اپنے پاس ہی ہماری زمینیں دریا سوکھ رہے ہیں، تو کسی اور کو دینے کا تو سوال ہی پیدا کرتا ہے۔ جی میرے پاس ایسی ابھی کوئی اطلاع نہیں ہے، میرے پاس ابھی نہیں ہو سکتا ہے، چیک کر کے بتاؤں گا۔ تھینک یو۔ آپ نے یہ بتایا میری بہن بھی صحیح کریں، حکومت بھی۔ صوبائی وزیر سعید غنی اعدام خان شروع پریس کانفرنس کر رہا ہوا۔